बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अल्लाह भला करे सदीक जान का। मैं बहुत बुरा सहाफ़ी समझता हूँ सदीक जान को, लेकिन उसका 55 सेकंड का क्लिप मेरे सामने आया और जैसा कहते हैं ना कि ऑल इन वन, यानी कि उस 55 सेकंड के वीडियो क्लिप के अंदर तहरीक लब्बैक के जो इल्जामात हैं मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के ऊपर, वो भी सच साबित हो रहे हैं। जो ये हम इल्जाम लगाते हैं कि पाकिस्तान की सहाफत एक मुनाफकत है, वो भी उससे साबित होती है। पाकिस्तान की कौम को किस तरह बेवकूफ और ये लोग जहल समझते हैं, वो भी इसी क्लिप में साबित होगा। कुछ दिनों से मैं वीडियो नहीं बना रहा हूं, टाइम पे नहीं दे रहा हूं, वो भी इसी क्लिप में आपको मालूम पड़ जाएगा। तो आप कहें मलिक साहब ये क्या बात है, आप अपने पर्सनल काम की वजह से वीडियो नहीं डाल रहे और सदीक जान के क्लिप की वजह से आपका मसला कैसे हल हो गया। वो भी सब चीजें नाज़रीन आपने सुननी है एक क्लिप के अंदर। वो क्लिप रखने से पहले मैं दोस्तों से गुजारिश है कि जैसा मैं कुछ दिन पहले कहा था कि मेरा वालिद साहब एक सीरियस मरहल से गुजरा है। अब आप लोगों की दुआओं की वजह से, अल्लाह ताला के खुसूसी करम की वजह से वो माशाल्लाह अब काफी हद तक ठीक हैं, घर में हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हर जिनके भी जितने वालिदैन, मरीज, कोई भी रिश्तेदार है किसी भी मुश्किलात में, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात आसान करे। नाज़रीन सबसे पहले सुनो कि सदीक जान का एक क्लिप है, वो क्या कहता है, फिर आगे जाके बात करते हैं। उन किरदारों को क्यों छोड़ देते थे जिन्होंने नवाज शरीफ को जाने दिया था? सर बात यह है कि उस वक्त मैं एक चीज की दाद देता हूँ कि जो भी उस वक्त जिसने ये सारा खेल रचाया था ना, ये प्लेटलेट्स वाला, रिपोर्टों वाला, क्रेडिट उसको जाता है। कौन है सर? वो जो भी था, आज तक वो किरदार सामने नहीं आया, उसके ऊपर तहकीकात ही नहीं हुई, उसके ऊपर होनी चाहिए कि कौन था जिसने ये सारा ड्रामा तैयार किया, ये जाली रिपोर्ट्स वाला और वो सारा माहौल बनाया, उसको क्रेडिट जाता है। और फिर इमरान खान के सामने तो इतना बड़ा एक प्रेशर बन गया था कि इमरान खान को तो आर्मी चीफ की जानिब से ये कहा गया कि खान साहब ये देख लें, अगर नवाज शरीफ को यहाँ पे कुछ हो गया तो पंजाब में भी एक भुट्टो पैदा हो जाएगा, अफोर्ड कर सकते हैं तो कर लें, लेकिन हम ये समझते हैं कि आप उनको जाने दें। और इमरान खान ने भी कहा कि इतना सीरियस मामला है। और फिर जिस तरह की रिपोर्ट सामने आई, अब डॉक्टर यास्मीन राशिद वगैरह ने तो रिपोर्ट्स देखी ना, उन्होंने कहा रिपोर्ट में तो ये चीज है। सबसे बड़ा क्रेडिट उन लोगों को जाना चाहिए जिन लोगों ने नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर भेजने का एक ड्रामा रचाया। इमरान खान प्रेशर में आ गए थे। अल्फाजों के ऊपर नाज़रीन गौर करना, मैं दोहरा रहा हूं, फिर पूरी स्टोरी आप लोगों के सामने आ जाएगा। ऑल इन वन, यानी कि एक क्लिप ने कितने मसले हल कर दिए, बशर्ते कि कोई कौम समझने वाली हो, कोई किसी शख्सियत की पुजारी ना हो, कोई वो शख्स जो हकीकत तक पहुंचना चाहता हो, वो जानता हो, वो उसकी ये ख्वाहिश हो कि यार मैं किसी की साइड नहीं करनी है, मैंने हकीकत तक पहुंचना है। तो ये वीडियो आप गौर से देखना। वो किरदारों जिन्होंने ये ड्रामा रचाया, इमरान खान प्रेशर में आ गए थे और यास्मीन राशिद बेचारी क्या करती कि उसके सामने तो नवाज शरीफ की रिपोर्ट पेश की गई और यास्मीन राशिद ने तो रिपोर्ट देख के फैसला किया कि प्लेटलेट्स बहुत कमजोर है, नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर जाना चाहिए। अब नाजरीन के पाकिस्तान का इस वक्त सबसे बड़ा जो मसला है, यही दो जमातों के गिर्द घूम रहा है, मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के खिलाफ। इमरान खान ने एक बहुत बड़ी फॉलोइंग बना लिया है कि ये लोग करप्ट हैं, चोर हैं, डाकू हैं, फ्रॉडी हैं, सब कुछ है। हम भी ऐसा ही मानते हैं, ऐसा नहीं है कि हमारी नजर में कोई नून लीग बड़ी पाक दामन है, वो भी चोर है। लेकिन उस चोर को हमारा शुरू से इल्जाम था कि नवाज शरीफ को इमरान खान ने खुद बाहर भेजा है, फौज ने मिल के भेजा है, या इमरान खान की ख्वाहिश थी। बल्कि असद उमर ने यानी कि एक इंटरव्यू में कहा था कि नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर भेजने का पूरा जो क्रेडिट है वो इसको जाता है इमरान खान को बरकर। मैं इस वीडियो क्लिप के जरिए आप लोगों के सामने रखता हूं। अब भोली भाली आवाम क्या समझती है कि यार यास्मीन राशिद, इमरान खान क्या करता, उनके सामने तो रिपोर्ट पेश की गई कि नवाज शरीफ मरने वाला है, नवाज शरीफ अगर मर गया तो वो दूसरा भुट्टो बन जाएगा। तो जो फॉलोवर शख्सियत परस्त गुलाम लोग होते हैं ना, जो जहल लोग होते हैं, वो इसी चीज का दफा करते हैं। अब मैं आप लोगों के सामने रखता हूं कि रिपोर्ट क्या चीज होती है, जो मेरे साथ अभी कुछ दिनों से मेरा वालिद साहब बीमार हुआ है, जो मैंने इस प्रोसेस से गुजरा हूं, जो मैं एक्सपीरियंस किया है। नाज़रीन ये रिपोर्ट से किस तरह बेवकूफ बनाया जाता है, फिर तहरीक लब्बैक जो इल्जाम लगाती है, वो आगे जाके मैं बात करता हूं। फर्स्ट टाइम मैं अपने वालिद साहब को रावलपिंडी की एक बड़ी यानी प्राइवेट हॉस्पिटल में लेके गया। मैंने ये सोचा कि ये नॉर्मल मैं वाले साहब को लेके जाऊंगा और वो चेकअप करेंगे, कुछ मेडिसिन देंगे और मेरे वाले साहब को वापस भेज देंगे। मैं उस डॉक्टर के पास गया, मेडिकल स्पेशलिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर था, मैं उसके पास गया। उसने जब मुझे मेडिकल यानी कि रिपोर्ट कहा है कि ये 2-3 रिपोर्टें, ये रिपोर्ट करा के लेके आओ, मैं रिपोर्ट करा के लेके आया।
اس کے پہلے الفاظ تھے کہ آپ کے والد صاحب کا آپریشن کرنا پڑے گا، بس کوئی دوسرا آپشن بھی نہیں ہے. اور وہ اتنا خطرناک آپریشن تھا، میں تو پریشان ہو گیا، میں نے سوچا بھی نہیں تھا. تو میں نے ڈاکٹر صاحب کو کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپریشن لازمی کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے؟ اس نے کہا نہیں کرنے کا آپشن موجود نہیں ہے، تیرا آپ کے پاس یہ آپشن ہے کہ کہاں سے والد صاحب کا آپریشن کرانا ہے، یہ آپ نے چوائس کرنا ہے، یہ نہیں ہے کہ نہیں کرنا ہے. یعنی ڈائریکٹ انہوں نے بتا دیا. میں پریشان ہو گیا. پھر اس ڈاکٹر نے اس بیماری سے ریلیٹڈ جو اسپیشلسٹ ڈاکٹر تھا اس کو، وہ چھٹی کا دن تھا، اس کو باقاعدہ گھر سے بلایا. اس نے آیا، اس نے بھی وہی رپورٹیں چیک کی. اس ڈاکٹر نے بھی میرے بھائی اور میرے سامنے بیٹھ کے کہا ہے کہ آپ کے والد صاحب جس ایج میں ہیں، اس ایج میں نارملی ہم آپریشن نہیں کرتے، لیکن ہمارے پاس آپشن بھی موجود نہیں ہے آپریشن. پھر ہم اور زیادہ پریشان ہو گئے، کیونکہ پہلے تو میڈیکل اسپیشلسٹ تھا، پھر تو وہ اسپیشلسٹ ڈاکٹر تھا جس پہ جو بیماری میرے والد صاحب کو تھی. تو ہم نے کہا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کچھ کرو، ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ آپریشن سے ہماری جان چھوٹ جائے، آپریشن والا نہ ہو، کیونکہ آپریشن تو خطرناک ہے. تو اس ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ چلو ہم 2-3 دن دیکھ لیتے ہیں، اسی ہاسپٹل میں آپ داخل ہو جاؤ، دیکھ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد دوبارہ رپورٹ کرائیں گے، پھر ہم فیصلہ کریں گے. ہم نے کہا ہے ٹھیک ہے جی، ہمیں یہ منظور ہے، ہم کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، آپ رکھو اس ہاسپٹل میں، لیکن فوراً آپریشن نہ کرو. انہوں نے اس ہاسپٹل میں داخل کر لیا. ہم 3-4 دن باہر ہو کے 3-4 دن کے بعد پھر اسی ہاسپٹل سے دوبارہ رپورٹ کرائی گئی. دوبارہ جب رپورٹ آئی تو ڈاکٹروں نے پھر میٹنگ میں بیٹھ کے پھر ہم کو بتا دیا ہے کہ فلاں ٹائم آپ کے والد صاحب کا آپریشن کرنا ہے، ہمارے پاس کوئی دوسرا آپشن موجود نہیں ہے. ہم مینلی تیار ہو گئے کہ یار اب کیا کریں، پریشان ہے. لیکن اس ڈاکٹر نے، بہت اچھا ڈاکٹر تھا، اس ڈاکٹر نے کہا کہ چلو یار ایک چانس لیتے ہیں. ہم جس ہاسپٹل، اتنے بڑی ہاسپٹل میں وہ ڈاکٹر تھے، اس ہاسپٹل کی لیب کی رپورٹ آ رہی تھی، تو اس ڈاکٹر نے کہا کہ چلو ایسا کرو، ایک باہر جا کے کسی اور اچھی لیب سے آپ رپورٹ کرا کے لے کے آؤ. میرا بھائی وہاں چلا گیا، ہم نے ادھر سے وہ سیمپل دے دی، رپورٹ دی. جو ہی اس کی رپورٹ آئی تو فوراً ڈاکٹر نے کہا کہ آپریشن نہیں کرنا ہے، آپریشن نہیں کرنا ہے. ہمیں امید لگ گئی ہے کہ یہ میڈیسن سے ٹھیک ہو جائے گا. تو ناظرین، اللہ کا شکر ہے کہ ہم اس بچ گئے. کس کی وجہ سے؟ دوسرے لیب. وجہ کیا تھی کہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ یہ کام ہو، اور ڈاکٹر مخلص تھا. ڈاکٹر یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ میرا کیا، ہم تو ہزاروں آپریشن کرتے ہیں، وہ چاہتا تھا کہ یار اس مریض کا آپریشن نہ ہو. نواز شریف کا رپورٹ آ رہی ہے پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکو کی، اور کس کے پاس؟ جو اس کا سب سے بڑا دشمن ہے عمران خان، اس کے پاس آ رہی ہے. اور عمران خان، جاسمین راشد رپورٹ صرف دیکھ کے کہہ رہی ہے کہ بھئی اس کو یہ بیماری ہے، اس کو جانے دو. اسی عمران خان نے، کامران خان کے پروگرام وزیر اعظم تھا، تو کامران خان نے بھی یہی کہا تھا کہ جو ڈاکٹر فیصل اور جاسمین راشد نے جو انویسٹیگیشن کی تھی، وہ رپورٹ بنائی تھی، دیکھی تھی، کیا آپ ان کے خلاف تحقیقات کریں گے؟ تو عمران خان نے کہا کریں گے، لیکن آج تک نہیں کی. آج تک ان کی ہیرو ہے وہ ڈاکٹر جاسمین راشد. یعنی قوم کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کیا گیا، انہوں نے مل کے ڈیل کر کے، اسٹیبلشمنٹ عمران خان اور نون لیگ نے مل کے نواز شریف کو ملک سے باہر نکالا تھا، اور پورا قوم کو یہ بے وقوف بناتے رہے کہ یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، ہم ان کو پکڑنا چاہتے ہیں، یہ ملک سے بھاگ گیا، یہ 50 کے فارم سے بھاگ گیا، یہ سیاست کرتے رہے. لیکن پاکستان کی جہل اور بے وقوف قوم یہ سمجھتی تھی کہ عمران خان چوروں کا احتساب کرنے کے لیے آیا ہے، حالانکہ عمران خان چوروں کا احتساب کرنے کے لیے نہیں آیا. یہی الزام تحریک لبیک بار بار لگاتی ہے. سعد حسین رضوی صاحب نے کتنے بار کہا ہے کہ نون لیگ اور پی ٹی آئی ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، صرف عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں. ہم تو سب کو کہتے ہیں کہ ایک ہی ہے، لیکن دیکھو نواز شریف کو خود باہر بھیجا، اپنی مرضی سے باہر بھیجا، اور قوم کو بتایا کہ انہوں نے جیلی رپورٹ بنائی، انہوں نے یہ کیا، انہوں نے وہ کیا. اور پاکستانی قوم کہتی بھئی آسیہ کو رہا کیا تو اس میں عمران کی کیا قصور ہے؟ رپورٹ ان کی آئی تو اس میں عمران خان کا کیا قصور ہے؟ رپورٹ تو جیلی کس نے بنائی، یہ بنائی وہ بنائی. ناظرین، جب آپ کی نیت صاف ہو، آپ کے ارادے اچھے ہوں، آپ مخلص ہو اپنے کام سے، اپنے قوم اور پاکستان اسلام کے لیے مخلص ہو، تو آپ پوری تحقیقات کرتے ہیں. جس طرح میں نے اپنے ڈاکٹر کا سنایا ہے، انہیں کس طرح میرے والد صاحب کو ایک بڑی پریشانی سے، ممکن تھا کہ ہم یہ سوچ رہے تھے کہ اس آپریشن سے ہمارے والد صاحب باہر نہیں آتے، لیکن اس ڈاکٹر نے کہا کہ ہم پوری کوشش کرتے ہیں آؤٹ آف دا وے، یعنی کہ اپنی ہاسپٹل سے وہ باہر جا کے باہر سے رپورٹ کرائی، اور الحمدللہ وہ رپورٹ صحیح آ گئی. اور یہ صدیق جان اس طرح قوم کو، جاسمین راشد بیچاری کیا کرتی، وہ تو یعنی کہ اس نے رپورٹ کے اوپر فیصلہ کرنا تھا. ناظرین، پاکستان کی صحافت کو دوسرا نام دیں تو یہ ہے منافقت.
यही सदीक जान, यही जितने भी साफी हैं, लेकिन पीटीआई के खास कर है, यही अवाम से धोखा करते हैं, अवाम को गलत बयानियां बताते हैं। अवाम हकीकत तक क्यों नहीं पहुंच सकती कि अवाम ने पहले फैसला किया होता है कि हमने इमरान खान को सपोर्ट करना है, हमने साद हुसैन रिजवी साहब को सपोर्ट करना है, हमने नवाज शरीफ को सपोर्ट करना है। जब हमारे दिमाग में ये पहले ही फैसला कि हमने उनको सपोर्ट करना है, तो फिर उनके खिलाफ जो नेगेटिव खबर आएगी हम उसके ऊपर कान भी नहीं धरेंगे, हम कहेंगे झूठ है, फलां झूठ बोल रहा है, इसकी क्या गलती है, इसके। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि आप हकीकत तक पहुंचे, सच्चाई आपके सामने आए, तो फिर आपको अपने दिमाग से शख्सियत प्रस्ती निकालनी पड़ेगी। जब आप शख्सियत प्रस्ती से निकलेंगे तो फिर आपको समझ आएगी। और हम शुरू से तहरीक लबैक जो कह रही है, हम ये कह रहे हैं कि ये सब मिली हुई है, ना इनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, ना इनका ताल्लुक इस्लाम से है, ना इनका ताल्लुक गरीब आवाम से है। ये सिर्फ इक़्तिदार के लिए लड़ रहे हैं, इक़्तिदार के लिए एक दूसरी कोई मां बहन को भी एक करेंगे, इल्जाम भी लगाएंगे, सब कुछ भी करेंगे, लेकिन उस हद तक नहीं जाएंगे, हकीकत नहीं आवाम के सामने बयान करेंगे कि हम मीडिया में आकर क्या बोल रहे हैं और हकीकत में हमारे जो इरादे हैं, या हम किस तरह हमारा घिनौना चेहरा है और किस तरह हम गलीज किस्म के लोग हैं कि आवाम को बेवकूफ बना के हम अपने जात के लिए किस न किस हद तक जा सकते हैं। बरकत देखते हैं नाज़रीन, रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समझदार आदमी को हक से सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।